38 माह पर मुहित पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में शायद चौथी बार है कि हुकूमत गिराने की बातें हो रही हैं, दावे हो रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि हुकूमत अब गई और तब गई। इसके लिए एक बार फिर काविशें हैं, सियासी बिसात पर चालें खेली जा रही हैं। इस दफ़ा सूरत हाल पहले के मुकाबले में कुछ ज़्यादा सीरियस लगती है, मज़े का खेस लगता है, मगर एक बार फिर नवाज़ ज़रदारी भाई भाई की सदाएं हम सुन रहे हैं। जिस वक्त आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं, बिलावल हाउस लाहौर में जनाब शहबाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वफ़द के साथ मौजूद हैं। जनाब आसिफ अली ज़रदारी की मेज़बानी में खाना तनावुल फरमा रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, आइंदा के सियासी लाहे अमल को डिस्कस कर रहे हैं। इस दफ़ा चर्चा है तहरीक अदम एतमाद का। तहरीक अदम एतमाद यकीनन अगर अपोजिशन मुकम्मल होती है, मुत्तहिद रहती है और दिल जमी से मुत्तहिद रहती है, अपने अंदर मौजूद उसके अंदर जो मौजूद काली भेड़ें हैं वो इस दफ़ा सफ़ेद हो जाती हैं, तो यकीनन ये एक फॉर्मिडेबल चैलेंज है, एक भरपूर चैलेंज है जो कि हुकूमत को दिया जा सकता है। पीटीआई की हुक्मरानी के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है, क्योंकि चाहे पंजाब असम्बली हो या कौमी असम्बली हो, सिर्फ 11 अराकीन की अक्सरियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मखलूत हुकूमत कायम है, सेंटर में भी और पंजाब में भी। ये सूरत हाल यकसर बदल सकती है, मगर इसके लिए ज़रूरी होगा कि पंजाब में हुकूमत ख़त्म हो, पीटीआई की मरकज़ में ख़त्म हो, कि पीटीआई के अंदर एक खलफशार हो और वो खलफशार की बिना पर उसमें तब्दीली आ जाए। और उसके लिए भी बहरहाल ये कहा जा रहा है कि ये कोई नामुमकिन अमल नहीं है। इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक कामयाब हो जाए, ये नामुमकिन बात नहीं है, मगर इसके लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात ये है, डेवलपमेंट बहुत इम्पॉर्टेंट ये चाहिए कि हुकूमत के अंदर, ख़ुद पार्टी के अंदर बड़ी दरार जो है वो नुमायाँ भी हो और फिर वो बाकायदा अमली तौर पर हुकूमत के ख़िलाफ़ या इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाए। इसके लिए सबसे बड़ी उम्मीद है मुत्तहिदा अपोजिशन को कि वो हुकूमत गिराए, और उसके लिए अंदरून पीटीआई की जो हिमायत है वो यकीनी तौर पे दरकार है, और वो उसके लिए रास्ता है जहांगीर खान तरीन ग्रुप। जहांगीर खान तरीन के इमरान खान से ताल्लुकात, पीटीआई से ताल्लुकात और उनके ग्रुप के जो ताल्लुकात हैं वो किसी से छुपे नहीं हैं। हम आज कह सकते हैं कि जहांगीर तरीन ग्रुप के पास आज की मौजूदा सूरत हाल में तुरुप के पत्ते हैं। जहांगीर तरीन ने फ़िलहाल अपने कार्ड्स खुफिया रखे हुए हैं, लेकिन अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन की मुलाकात की बाज़गश ये अब कोई खुफिया बात नहीं है। हमारी इत्तलात के मुताबिक जनाब जहांगीर तरीन का नवाज़ शरीफ साहब से भी राब्ता रहा है। जनाब जहांगीर तरीन के हवाले से उनके ग्रुप में ये बात सामने है कि तकरीबन 8 अराकीन कौमी असम्बली और 20 अराकीन पंजाब असम्बली उनके साथ हैं, और वो अपने मुस्तक़बिल के सियासी फ़ैसलों का मैंडेट जनाब जहांगीर खान तरीन के सुपुर्द कर चुके हैं। गोया तहरीक अदम एतमाद के अलावा दर्जन भर पीटीआई अराकीन कौमी असम्बली के इस्तीफ़े भी न सिर्फ ये कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ हो जाए, बल्कि ये भी कि अगर वो सिर्फ इस्तीफ़े भी दे दें, ये एक दूसरा ऑप्शन सामने आया है। तो वो अगर ये अराकीन अब कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दे देते हैं तो हुकूमत की मेजॉरिटी उसी वक्त ख़त्म हो जाएगी, और जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान कौमी असम्बली का एतमाद खो बैठेंगे, और फिर कायदे ऐवान की तब्दीली होगी और नया वज़ीर आज़म लाना होगा। लग ये रहा है कि सूरत हाल काफ़ी इस वक्त तेज़ी से आगे बढ़ रही है, और कहा यह जा रहा है कि आइंदा 2-3 हफ्ते इस हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट होंगे, क्योंकि बहुत सारी बातों में फ़िलहाल सब कुछ कहना क़ब्ल अज़ वक्त है। आइंदा का नक्शा भी मुबहिम है, लेकिन बहरहाल इस वक्त गर्मा गर्मी है और बहुत ज़्यादा गर्मा गर्मी है। मगर इसमें सबसे कलीदी किरदार यकीनन अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का होगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दावा तो ज़रूर कर रही है कि इमरान खान हुकूमत अब गई तब गई, और इसके लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। तहरीक अदम एतमाद यकीनी तौर पर कामयाब होगी बकौल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लीडरशिप की, मगर आइंदा क्या होगा, आइंदा का नक्शा कौन होगा, कौन वज़ीर आज़म होगा, चंद हफ्तों के लिए होगा, 1 साल के लिए होगा, और ये सब कुछ क्या होगा, इस इबहाम को ख़त्म फ़िलहाल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं कर सकी है। शायद इसकी वजह यह है कि उसके पास खुद इनके जवाबात नहीं हैं, लेकिन एक चीज़ के बारे में वो उनको यकीन है, वो ये कि उन्हें मुतादिद अराकीन असम्बली की हिमायत हासिल है, जिससे वो पंजाब और मरकज़ में पीटीआई हुकूमत ख़त्म कर सकते हैं और सूरत हाल बपा कर सकते हैं, जिसमें फ़ौरी तौर पर आइंदा इलेक्शन हो।
بہرحال جو بھی صورتحال ہو، فی الحال ابھی تک کی کیفیت یہ ہے کہ جو اتحادی جماعتیں ہیں، کلیدی اتحادی جماعتیں پاکستان پی ٹی آئی کی یعنی پاکستان مسلم لیگ قاف اور پاکستان ایم کیو ایم یعنی کہ متحدہ قومی موومنٹ، ان کی سپورٹ اس وقت حکومت کے ساتھ موجود ہے۔ وہ کسی قسم کا ایسا اشارہ نہیں کر رہے کہ وہ حکومت سے قطع تعلق کرنے والے ہیں یا اس حوالے سے اپنی سیاسی سمت کو تبدیل کرنے والے ہیں۔ ان کے حامی کہتے ہیں کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمیں ملے گا کیا، اپوزیشن ہمیں کیا دے گی۔ مگر بہرحال آئندہ آنے والے دن، آئندہ آنے والے چند ہفتے اس حوالے سے اہم ہوں گے۔ اس دوران کیا کچھ ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا، امکانات پہ نگاہ ڈالتے ہیں ایک بار پھر، کیونکہ آج بھی سیاست کا سب سے اہم موضوع ہے۔ اس کے لیے آج ہم نے دعوت دی ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز سینئر صحافی، اینکر پرسن، کالم نویس بھی ہیں، بہت عمدہ کالم لکھتی ہے بی بی سی اردو کے لیے، عاصمہ شیرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان میں سیاسی امور، الیکشن امور کے سب سے تجربہ کار صحافیوں میں سے ایک اور ہمارے مقبول پروگرام اختلافی نوٹ کو ہوسٹ کرتے ہیں جناب حبیب اکرم ہمارے ساتھ موجود ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ عاصمہ، پہلے آپ یہ بتائیے پلیز کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے، آپ کا کیا تاثر ہے، کیا معلومات ہے کہ آئندہ چند ہفتوں میں کیا ہونے والا ہے؟ کیا اس کے لیے کسی سیاسی جماعت کی لیڈرشپ کے پاس حتمی روڈ میپ موجود ہے؟ بہت بہت شکریہ سر۔ بالکل میرا خیال ہے کہ جو اپوزیشن کی سیاست ہے وہ اس وقت بہت ہی زیادہ خفیہ ہے، اور پہلی بار ہے کہ ترک کے سارے پتے اپوزیشن رہنما اپنے سینوں کے ساتھ لگا کے وہ بیٹھے ہیں، اور جو سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے اس کے پاس بھی مکمل معلومات نہیں ہیں۔ لیکن جو ہمیں اسلام آباد سے، آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ خبریں بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے کچھ 2 ہفتوں سے جو کارروائی چلی یا اس کے اندر جو ایک طرح سے ایک قربتیں اور دوریاں مٹانے کی کوشش کی گئی، اس میں کافی بہتری آئی ہے۔ اور کل جو مولانا کے ساتھ ملاقات تھی اس میں ظاہر ہے کہ ایک طرح سے پی ڈی ایم کو منا لیا گیا کہ پی ڈی ایم لانگ مارچ کے اندر ان کا حصہ بنے گی پاکستان پیپلز پارٹی کا، جس کو کہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سمجھا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف آپشنز کے اوپر بات کی گئی ہے۔ اور ظاہر ہے جیسے کہ کوئی چیز حتمی نہیں ہے، لیکن آپشنز یہ رکھے گئے کہ صدر کے خلاف مواخذے کی تحریک، اور چیئرمین سینٹ کے خلاف عدم اعتماد، وزیر اعظم، ڈپٹی اسپیکر ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے اوپر کام کیا جائے گا، اور فوری طور پر جو ہے اس کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے، ایک ہی وقت میں کام کیا جا سکتا ہے۔ پنجاب کے اندر بھی ہماری اطلاع ہے کہ پہلا جو آپشن ہے اس کو پنجاب ہی قرار دیا جا رہا ہے کہ وہاں سے جو ہے وہ تحریک کو جو ہے وہ موو کیا جائے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کے بیچ میں کیا کوئی ابہام موجود ہے، ہماری یہ اطلاع ہے کہ کسی قسم کا فی الحال ابہام موجود نہیں ہے۔ البتہ اپنی جو معلومات ہیں یا جو جس فیصلے کے اوپر یا جس نتیجے کے اوپر اپوزیشن رہنما پہنچ چکے ہیں اس کو ابھی تک پبلک وہ کرنے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں، یا یہ چاہتے ہیں کہ اس کو عام نہ کیا جائے۔ اور اصل مشن اور اصل مقصد یہ ہے کہ حکومت کا دور ختم ہو، عمران خان کی حکومت ختم ہو، تو اس کے لیے تو بالکل سٹریٹ روڈ میپ چاہیے۔ جو پوری گفتگو آپ نے کی اس سے میں نتیجہ اخذ کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے تحریک عدم اعتماد ہوگی پنجاب میں، اور خیال یہ ہے کہ اب تک جو اس لیڈرشپ کے پاس جو خاکہ ہے اس میں یہ ہے کہ پہلے پنجاب حکومت میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کر کے چیف منسٹر کو تبدیل کیا جائے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ آپ کی سوچ یہی ہے؟ پہلا امکان یہی قرار دیا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس امکان کے لیے نمبرز کو جو ہے وہ کاؤنٹ کرنا ضروری ہے، اور جہانگیر ترین صاحب کی یہ بتائیے کہ اگر یہی امکان ہے تو کیا یہ طے ہے کہ کون وزیر اعلیٰ ہوگا اور کتنے ہفتے، مہینے یا 2023 اکتوبر تک رہے گا؟ کیا یہ طے ہے کون وزیر اعلیٰ ہوگا اور کتنے دن کا ہوگا؟ جی پی ایم ایل این کے جو کینڈیڈیٹ کے طور پہ 2-3 ناموں کے اوپر بات چیت ہوئی ہے۔ ایک ملک احمد صاحب کا نام ہے، اس میں مشتبہ شجاع الرحمان صاحب کا بھی نام، حمزہ شہباز صاحب کا بھی تھا، لیکن